हवाई सफर को दुनिया का सबसे महफूज सफर माना जाता है, लेकिन कभी कभी एक छोटी सी लापरवाही या अनफोर्सीन इंसिडेंट एक बड़ी ट्रेजेडी का सबब बन सकती हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं जीजू एयर की फ्लाइट 7C2216 के बारे में, जो एक खौफनाक हादसे का शिकार हुई और 197 पैसेंजर्स अपनी जान गंवा बैठे। वेलकम टू न्यूज़ न्यूट्रल। 30 दिसंबर 2024 का दिन था। लोग नए साल की तैयारी कर रहे थे। जीजू एयर की फ्लाइट 7C2216 बैंकॉक से साउथ कोरिया के मुआन इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए तैयार थी। प्लेन में 181 पैसेंजर्स और क्रू मेंबर सवार थे। ये एक आम सा सफर लग रहा था, लेकिन किसी ने नहीं सोचा था कि ये फ्लाइट कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएगी। जब प्लेन क्रैश हुआ तो 197 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। नाज़रीन, जीजू एयर का नाम साउथ कोरिया में एक मशहूर और रिलायबल लो कॉस्ट एयरलाइन के तौर पर जाना जाता है। 2005 में अपनी शुरुआत के बाद ये एयरलाइन आहिस्ता आहिस्ता अपने कस्टमर्स का ट्रस्ट जीतने में कामयाब हुई। इसका बिजनेस मॉडल अफोर्डेबिलिटी और पंक्चुअलिटी पर फोकस्ड है और इसी वजह से ये साउथ कोरिया के डोमेस्टिक और रीजनल रूट्स के लिए लोगों की पहली पसंद बनी। ये एयरलाइन अपनी फ्लाइट्स के लिए बोइंग 737-800 एयरक्राफ्ट्स का इस्तेमाल करती है, जो अपनी रिलायबिलिटी और ऑपरेशनल एफिशिएंसी के लिए मशहूर हैं। बोइंग 737-800 को दुनिया भर की एयरलाइंस कमर्शियल एविएशन के लिए यूज करती हैं, क्योंकि ये एक वेल टेस्टेड और डिपेंडेबल एयरक्राफ्ट माना जाता है। सोचिए, एक ऐसी एयरलाइन जो अपने कस्टमर्स को कॉस्ट इफेक्टिव सफर और टाइम पर फ्लाइट्स डिलीवर करने का वादा करती है, उसका एक हादसा कैसे उसकी रिलायबिलिटी पर सवाल उठा सकता है। लेकिन अफोर्डेबिलिटी का मतलब हमेशा कंप्रोमाइज हो, ऐसा जरूरी नहीं होता। पर इस हादसे के बाद ये सवाल जरूर उठता है, क्या जीजू एयर सेफ्टी और मेंटेनेंस के मामले में वो स्टैंडर्ड्स फॉलो कर रही थी जो करने चाहिए? क्योंकि एक एयरलाइन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी अपने पैसेंजर्स की सेफ्टी होती है, और अगर इस दौर का एक मॉडर्न और एडवांस्ड एयरक्राफ्ट इतने खौफनाक हादसे का शिकार होता है, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं एक लूप होल जरूर था। दोस्तों, एक एयरलाइन जिस पर लोगों ने अपना भरोसा बनाया हो, अगर एक टेक्निकल इशू या ओवरसाइट की वजह से मौत की वजह बन जाए, तो ये सिर्फ एक एविएशन इंडस्ट्री के लिए नहीं, बल्कि उन सब के लिए एक वेकअप कॉल है जो इस फील्ड में काम करते हैं। 30 दिसंबर की वो रात थी जब जीजू एयर की फ्लाइट 7C2216 ने बैंकॉक के एक एयरपोर्ट से अपना सफर शुरू किया। हर चीज बिल्कुल ठीक लग रही थी और फ्लाइट ने अपना टेक ऑफ स्मूथली कंप्लीट किया। क्रू और पैसेंजर्स काफी रिलैक्स थे और किसी को अंदाजा नहीं था कि ये सफर एक खौफनाक हादसे में तब्दील हो जाएगा। जब फ्लाइट अपनी डेस्टिनेशन मुआन इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब पहुंची, तब एक अनफोर्सीन इंसिडेंट ने पूरा मंजर बदल दिया। लैंडिंग के वक्त प्लेन एक बर्ड स्ट्राइक का शिकार हो गया, जो एविएशन सेफ्टी के लिए एक सीरियस थ्रेट माना जाता है। बर्ड स्ट्राइक ने प्लेन के लैंडिंग गियर और फ्लैप्स को सीवियर डैमेज पहुंचाया। अब फ्लैप्स का काम क्या होता है? ये प्लेन की स्पीड और लैंडिंग एंगल को कंट्रोल करते हैं, और इनके बिना एक कंट्रोल्ड और सेफ लैंडिंग करना लगभग नामुमकिन हो जाता है। ये डैमेज पायलट और क्रू के लिए एक अनएक्सपेक्टेड और कॉम्प्लेक्स सिचुएशन क्रिएट कर गया। सोचिए, एक वेल मेंटेन्ड एयरक्राफ्ट और एक्सपीरियंस्ड क्रू के बावजूद एक ऐसी चीज जो किसी के कंट्रोल में नहीं थी, उसने कैसे प्लेन और पैसेंजर्स के लिए जानलेवा सूरत हाल पैदा कर दी। सिचुएशन इतनी क्रिटिकल हो गई कि पायलट ने फौरन एक मेडे कॉल दिया। मेडे कॉल एक इमरजेंसी सिग्नल है जो तब दिया जाता है जब फ्लाइट या पैसेंजर्स की सेफ्टी सीरियसली कंप्रोमाइज्ड हो। कंट्रोल टावर ने रिस्पांस दिया और मदद की कोशिश शुरू की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली प्लेन का कंट्रोल कंप्लीटली खो दिया गया। ये सिचुएशन सिर्फ एक टेक्निकल फेलियर नहीं थी, बल्कि एक चेन ऑफ इवेंट्स थी जो एक ट्रेजिक एंडिंग की तरफ बढ़ रही थी। पायलट और क्रू ने अपनी तरफ से हर कोशिश की, लेकिन प्लेन अपनी ट्रैजेक्टरी से हटकर एयरपोर्ट की बाउंड्री वाल से टकरा गया। कोलिजन इतना इंटेंस था कि प्लेन एक बड़ा आग का गोला बन गया। आग के शोले आसमान तक पहुंचे और आसपास के लोगों ने सिर्फ एक डिस्ट्रक्शन का मंजर देखा। कुछ पलों में सब कुछ खत्म हो गया। प्लेन, पैसेंजर्स और उनके साथ वो ख्वाब और प्लान्स जो वो अपने साथ लेकर सफर पर निकले थे,
ایک سمپل لینڈنگ جو ہر دن پلینز کرتے ہیں اس رات ایک نائٹ میئر بن گئی۔ یہ حادثہ ہمیں صرف ایک چیز سکھا گیا، ہوا میں سب کچھ پریڈکٹیبل نہیں ہوتا اور ایک چھوٹا سا ان ایکسپیکٹڈ فیکٹر کتنی بڑی ٹریجڈی پیدا کر سکتا ہے۔ ناظرین، رپورٹس کے مطابق اس حادثے کی بڑی وجہ ایک برڈ سٹرائک تھی۔ برڈ سٹرائک جو اکثر لینڈنگ یا ٹیک آف کے وقت ہوتی ہے، کسی بھی ایئر کرافٹ کے لیے ایک سیریس سیفٹی کنسرن بن سکتی ہے۔ اس انسیڈنٹ میں بھی برڈ سٹرائک نے پلین کے لینڈنگ گیئر اور فلیپس کو نقصان پہنچایا جو الٹیمیٹلی کریش کا سبب بنا۔ لیکن یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ ایوییشن ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ صرف برڈ سٹرائک کو ذمہ دار ٹھہرانا پورا سچ نہیں ہو سکتا۔ پلین کی آپریشنل ہسٹری کو دیکھتے ہوئے کچھ پروفیشنلز کا ماننا ہے کہ اس ایئر کرافٹ کا اوور یوز بھی اس ٹریجڈی میں ایک اہم فیکٹر تھا۔ رپورٹس کے مطابق یہ بوئنگ 737 ایئر کرافٹ پچھلے 48 گھنٹوں میں 13 فلائٹس آپریٹ کر چکا تھا۔ یہ ایک ایکسٹرا آرڈینری شیڈول ہے جو کسی بھی ایئر کرافٹ پر سٹریس ڈالتا ہے۔ ہر فلائٹ کے بعد ایک ایئر کرافٹ کو نہ صرف انسپیکشن کی ضرورت ہوتی ہے بلکہ اسے پراپر ریسٹ بھی دینا ضروری ہوتا ہے تاکہ میکینکس اور سسٹمز اپنے بیسٹ اسٹیٹ میں کام کر سکیں۔ لیکن ایوییشن انڈسٹری میں کہیں کہیں پروفٹ اور ایفیشنسی کے چکر میں یہ اسینشل پریکٹسز اوور لک کر دی جاتی ہیں۔ ذرا سوچئے، ایک برڈ سٹرائک ایک ریئر اور انپریڈکٹیبل انسیڈنٹ ہو سکتا ہے، لیکن اگر ایئر کرافٹ کی مینٹیننس اور انسپیکشن ٹھیک ہوتی تو ہو سکتا ہے یہ نقصان اتنا بڑا نہیں ہوتا۔ ایک ریلائبل اور ویل مینٹینڈ ایئر کرافٹ کو اس طرح کے ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس ہینڈل کرنے کے لیے ڈیزائن کیا جاتا ہے، لیکن اگر اس کی کنڈیشن آلریڈی کمپرومائزڈ ہو تو چھوٹی سی ڈسٹرپشن بھی ایک بڑی ٹریجڈی کا سبب بن سکتی ہے۔ ایوییشن انڈسٹری کے رولز اور گائیڈ لائنز اسی لیے بنائے گئے ہیں کہ ہر ایئر کرافٹ کی ٹائملی انسپیکشن اور ہو، لیکن اگر یہ سٹیپس پراپرلی فالو نہ کیے جائیں تو ایک ٹرسٹڈ سسٹم بھی کولیپس کر سکتا ہے۔ اس حادثے نے ہمیں ایک بار پھر یہ سبق دیا ہے کہ سیفٹی اور پریکاشن کو کبھی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ پلین میں سوار لوگ اپنے اپنے خواب اور پلانز لے کر سفر کر رہے تھے۔ ایک خاندان جو شادی کے بعد گھر لوٹ رہا تھا، ایک بزنس مین جو اپنے نئے سال کی پلاننگ کر رہا تھا اور ایک ینگ کپل جو نئے سال کی سیلیبریشن کرنا چاہتا تھا۔ یہ سب لوگ ایک پل میں ختم ہو گئے۔ سوچئے ان فیملیز کا درد جو اپنے پیاروں کا انتظار کر رہے تھے لیکن انہیں صرف ایک دل دہلا دینے والی خبر ملی۔ اس کریش کے بعد جیجو ایئر نے اپنے آپریشنز کو ٹیمپریری سسپینڈ کر دیا اور 60,000 بکنگز کینسل کر دیں۔ ساؤتھ کورین گورنمنٹ نے بوئنگ 737-800 پلینز کی ایمرجنسی انسپیکشن کا حکم دیا۔ یہ سب میئر ضروری تھے، لیکن یہ سوال اٹھتا ہے، کیا یہ سب پہلے نہیں ہو سکتا تھا؟ دوستو، ایوییشن سیفٹی ایک ایسی چیز ہے جو کمپرومائز نہیں کی جا سکتی۔ ایئر لائنز کو ہمیشہ اپنے پلینز کی کنڈیشن اور کرو کی ٹریننگ پر فوکس کرنا چاہیے۔ دنیا بھر سے لیڈرز نے اپنی تعزیت پیش کی۔ ایوییشن ایکسپرٹس نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ انسیڈنٹ دنیا بھر کی ایئر لائنز کے لیے ایک ویک اپ کال ہونی چاہیے۔ اگر سیفٹی پروٹوکولز کو اسٹرکٹلی فالو نہ کیا جائے تو ایسے حادثات بار بار ہو سکتے ہیں۔ دوستو، یہ حادثہ ہمیں ایک سبق دیتا ہے، ہوائی سفر کو جتنا محفوظ مانا جاتا ہے اتنا ہی ضروری ہے کہ ایئر لائن سیفٹی سٹینڈرڈز کو پریورٹائز کریں، اور ہم پیسنجرز کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے ہوائی ٹکٹس کے ساتھ ایئر لائنز کی سیفٹی ہسٹری کا بھی ریویو کریں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے اس اتنے بڑے حادثے کے پیچھے آخر کس کی غلطی تھی؟ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔